स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। Dr. B Events, India's only A to Z healthcare event platform. अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर। आइए 8 जुलाई की देखते हैं स्पीड न्यूज़। हालिया इसराइल के ईरान पर हमले। इसराइली हमलों में ईरान में जाँ बहक अफराद की तादाद 1100 से तजावुज़। बेशतर शुहदा को सरकारी एजाज़ के साथ किया गया दफन। इसराइल ने मुझे और आयतुल्लाह सैयद अली ख़मीनी को कत्ल करने की कोशिश, लेकिन रहा नाकाम। ईरानी सदर का इंकशाफ। हमले के दौरान मीटिंग मुकाम पर भी बमबारी का किया दावा। अमेरिका ने शाम में बरसर इख्तिदार हयात अल तहरीर अल शियाम को दहशत गर्द तंजीम की फहरिस्त से निकालने का किया ऐलान। ग्रुप ने शाम में बशर अल असद की हुकूमत का उलट दिया था तख्ता। गजा में 21 महीनों की खून रेजी के बाद जंग बंदी की उम्मीद है। इसराइली पीएम नेतन्याहू की व्हाइट हाउस में अमेरिकी सदर से मुलाकात। जारिया हफ्ते मुआहदे का इम्कान। गजा जंग का खात्मा और कैदियों की रिहाई हमारी अव्वलीन तरजीह। अमेरिकी सदर ट्रंप का दावा। अमेरिकी एलची जंग बंदी मुज़ाकिरात के लिए कतर होंगे रवाना। पाकिस्तान के नक्श कदम पर इसराइल। अमेरिकी सदर को नोबल अमन अवार्ड के लिए नेतन्याहू ने किया नामजद। ट्रंप हुए खुश, कहा मैंने कई जंगें रोकी, नोबल का हूँ हकदार। दुनिया बदल चुकी है, हमें कोई शहंशाह नहीं चाहिए। ब्राज़ीली सदर का ट्रंप की टैरिफ धमकी पर दो टूक जवाब। कहा अमेरिकी डॉलर पर नहीं होना चाहिए आलमी तिजारत का इन्हिसार। साबिक रूसी ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर ने कर ली खुदकशी। चंद घंटे कबल ही सदर पुतिन ने वजारत से किया था बेदखल। शख्सी कार से दस्तयाब हुई नाश। 1 साल कबल बनाए गए थे मिनिस्टर। अमेरिका के टेक्सास में तबाहकुन सैलाब। 100 से ज्यादा अफराद हलाक। हलाकतों में मजीद इजाफे का खदशा। एजेंसियां रिकवरी में मसरूफ। कई रियासतों में हंगामी सूरत हाल। हिंद पाक टकराव रोकने का अमेरिकी सदर ट्रंप ने फिर किया दावा। वज़ीर आज़म कब खामोशी तोड़ेंगे, कांग्रेस का सवाल। 12 दावों पर वजाहत का मुतालबा। पाकिस्तानी आर्मी चीफ के बाद अब इसराइली पीएम का ट्रंप को नोबल इनाम का ऐलान। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने की मजम्मत। कहा दोनों अमेरिका के मोहरे। नेतन्याहू नस्ल कुश, मुनीर दहशतगर्दी का बरामद कुनिंदा। हज 2026 के लिए दरख्वास्तों का अमल हुआ शुरू। 31 जुलाई ऑनलाइन दरख्वास्त जमा करने की आखिरी तारीख। हज कमेटी ऑफ इंडिया की अपील। सिर्फ मौत या संगीन बीमारी की सूरत में दरख्वास्त मनसूखी मुमकिन। हज से दस्तबरदारी पर माली नुकसान और जुर्माने का खतरा। एयर इंडिया के अहमदाबाद तैयारे हादसे की इब्तिदाई तहक़ीक़ाती रिपोर्ट मरकज़ को पेश। बहुत जल्द मंजर-ए-आम पर लाई जाने का इम्कान। एयरक्राफ्ट एक्सीडेंट इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो ने पेश की रिपोर्ट। मरकज में कांग्रेस इख्तिदार में आ जाए तो मुतनाज़ा वक्फ कानून को 1 घंटे में कर दिया जाएगा बर्खास्त। MP इमरान मसूद का दावा। बिहार में वोटर लिस्ट पर नजरसानी की मजम्मत। बिहार में लाकानूनियत का उरूज। एक ही खानदान के 5 अफराद को जला दिया गया जिंदा। जिला पूर्णिया में अफसोसनाक वाकया। जादू टोना का इल्जाम। ताहाल 2 अफराद को किया गया गिरफ्तार। पटना में बीजेपी लीडर गोपाल के कत्ल का मुलजिम एनकाउंटर में मारा गया। गिरफ्तारी की कोशिश के दौरान हुआ वाकया। मुलजिम ने की थी फायरिंग, पुलिस का इल्जाम। तमिलनाडु के कुडालोर में ट्रेन की स्कूल वैन को टक्कर। 3 बच्चों की मौत। रेलवे गेट का चौकीदार लापरवाही पर मुअत्तल। CM स्टालिन ने किया एक्सग्रेशिया का ऐलान। अमेरिकी शहर डैलस में पेश आया खौफनाक सड़क हादसा। हैदराबाद से ताल्लुक़ रखने वाले एक खानदान के 4 अफराद जिंदा जल गए। वालिदैन और 2 बच्चे महलूकीन में शामिल। पुरानी हवेली सिटी सिविल कोर्ट में बम रखे जाने की इत्तला से मच गई सनसनी। जज, वकला और आवाम का तकलिया। ली गई मुकम्मल जांच व तलाशी। इहाता महफूज करार। तेलंगाना में खेलों का इनकलाब। रेवंत रेड्डी की मरकजी वजीर मनसुख मंडाविया से मुलाकात। खेलों के फरोग के लिए 100 करोड़ की ग्रांट का मुतालबा। CM रेवंत रेड्डी की दिल्ली में कपिल देव और एक्टर अजय देवगन से मुलाकात। स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी और फिल्म स्टूडियो के क़याम पर किया तबादला ख्याल।
سی ایم سے مباحث کے لیے کے ٹی آر پہنچے پریس کلب سوماجی گڑا، لیکن ریونت ریڈی اس وقت دہلی میں موجود۔ کے ٹی آر نے کہا ریونت ریڈی نے راہ فرار کی اختیار۔ ہائیڈرا کی جدوجہد کا نتیجہ، شہر کے علاقے امبرپیٹ میں بدکما کنٹا جھیل کو کر دیا گیا بحال، جھیل پر کیے گئے تھے قبضے جسے کیا گیا ختم، تزئین نو کا کام بھی مکمل۔ حیدرآباد کے گاندھی اسپتال میں کامیاب سرجری، 25 سال بعد خاتون کے پیٹ سے نکالا گیا 25 پیسے کا سکہ، 3.5 گھنٹے طویل آپریشن کے بعد ڈاکٹروں کو ملی کامیابی۔ سونے کی قیمت میں معمولی اضافہ، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیشن جیولرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 90,000 روپے فی تولہ درج۔ حیدرآباد میں 24 کیرٹ سونا 99,800 روپے فی تولہ ریکارڈ، جبکہ پیور چاندی 1,100 روپے فی تولہ درج۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ مکہ میں 5 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز 200 میٹرز کے فاصلے پر، اور مدینہ میں 3 اور 4 اسٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر قیام۔ بہترین معلم کی رہنمائی میں پہلا عمرہ، دوسرا عمرہ طائف کی زیارتوں کے ساتھ میقات سے عالم دین کی رہنمائی میں، مکمل مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، ویزا، ٹکٹ، انشورنس، AC بس، لانڈری، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ، 3 وقت حیدرآبادی ذائقہ دار کھانے، زمزم فری۔ بکنگ 75 ڈیز پہلے کرنے پر ملے گا 10% کا ڈسکاؤنٹ۔ سینئر سٹیزن کے لیے پرسنل اسسٹنٹ، بغداد، نجف، کربلا کی زیارتوں کے لو بجٹ پیکیجز بھی دستیاب۔ سعودی، قطر، عمان، کویت، دبئی کے وزٹ ویزا کی سروس بھی موجود۔ UK، آسٹریلیا اسٹوڈنٹ اور وزٹ ویزا، جن لوگوں کا حج 2025 میں پرائیویٹ آپریٹر کے ذریعے نہیں ہو سکا، وہ فوراً 2026 کے لیے 5 اسٹار یا 3 اسٹار مینا زون A، B، D میں بکنگ کروائیں، وہ بھی شاندار ڈسکاؤنٹ کے ساتھ۔ یاد رہیں یہ بکنگز 2025 تک کے اختتام تک ہی دستیاب رہے گی۔ حج 2026 پیکیج صرف اور صرف 5,50,000 روپے میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا، بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ برانچ آفس بیگم پیٹ، حیدرآباد۔ میں ایک ہیلتھ کیئر ایونٹ پلان کر رہا تھا، سب کچھ سارٹڈ تھا، وینیو، اسپیکرز اور اسکیڈیول بھی، لیکن جب ایونٹ کا دن آیا سب کچھ بکھر گیا۔ رجسٹریشنز پہ لائن تھی، بیجز مسنگ تھے، اسپیکر کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا، کوئی پراپر سسٹم ہی نہیں تھا، ایگزیکیوشن بالکل زیرو۔ تبھی مجھے کسی نے سجیسٹ کیا ڈاکٹر ایونٹس کو کانٹیکٹ کرو، اور میں نے نیکسٹ ایونٹ ان کے ساتھ پلان کیا۔ اور ڈفرینس، کسٹم ویب سائٹ فار رجسٹریشن، QR چیک ان، بیجز اینڈ E-سرٹیفکیٹ، اسکیڈیول پلاننگ، اسپیکر ہاسپٹیلٹی اینڈ واٹس ایپ اینڈ ای میل آٹومیشن۔ ڈاکٹر ایونٹ صرف ایونٹ پلانر نہیں ہے، وہ ہیلتھ کیئر ایونٹس کے اسپیشلسٹ ہیں۔ انہوں نے اکراس انڈیا 100+ ہیلتھ کیئر کانفرنسز سکسیزفلی ایگزیکیوٹ کیا۔ تو اگر آپ بھی کانفرنس پلان کر رہے ہو تو بس ایک کام کرو، ڈاکٹر ایونٹس کو بتاؤ کب اور کہاں، باقی سب وہ سنبھال لیں گے۔